अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे, ऑफ कोर्स मुझे देख रहे हैं, और पीछे मेरा पर्दा है और इसकी डिज़ाइन देख रहे हैं। और इस शो का नाम है कुछ नई शो। तो इस कुछ नई शो में आज हम आपको सुनाएंगे कहानी, बल्कि आज नहीं सुनाएंगे बल्कि हम आपको कहानी सुनाते जाएंगे। बल्कि कुछ लोगों का वतीरा है, तो हम भी कहानी सुनाएंगे। कहानी का नाम है असलम की कहानी। अच्छा, ये नाम असलम, सलीम, नदीम कुछ भी हो सकता है, लेकिन क्योंकि कहानी मैंने लिखी है और मुझे नाम असलम समझ में आया, तो मेरी मर्जी में इसका नाम असलम रखूँ या किसी कहानी मर्जी है, खैर नहीं है। तो शायद आपको भी पसंद नहीं आए, ये भी हो सकता है। मुझे तो बहुत पसंद आई क्योंकि मैंने लिखी है, बड़ा झक मारा है। देखेंगे ये कितनी बड़ी कहानी है, माय गॉड। मुझे अरे कई सालों पुरानी लिखी हुई है। अच्छा, ये देखिए एक साइड पे नहीं है, ये कई साइड पे दोनों तरफ लिखी हुई है। देखिए इतनी सारी लिखी हुई है और मुझे खुद हैरत हो रही थी कि वाकई मैंने लिखी है। एनीवे, तो ये मार्केटिंग हो गई थोड़ी सी। कहानी देखें, राइटिंग आप देखें कितनी सारी भी राइटिंग है, लेकिन कहानी जबरदस्त। इसमें जो है कहानी इस तरह स्टार्ट होती है कि ये 1900 डॉट डॉट का जिक्र है। ये 1965 भी हो सकता है, 75 भी हो सकता है, 85 या, लेकिन कहानी है पिछली सदी की। कहानी पिछली सदी की है और कहानी की इस तरह शुरू होती है कि ये कराची के एक नीम मुतवसत तबका ही समझ लें, उसमें एक घराने की कहानी है जिसमें 2 मंजिला मकान है और जिसमें एक नीचे एक दुकान भी है जो कि किराए पर चढ़ी हुई है। उस मकान का नंबर है 66। इसमें सलीम अहमद के यहाँ एक गंदमी रंग के घुंघराले वाले बच्चे की विलादत होती है, और क्योंकि ऊपर से तीसरा बच्चा होता है तो उसकी पैदाइश बिल्कुल इसी तरह एक आम सी बात होती है कि जैसे सुबह के नाश्ते में चाय पी के बंदा काम करने जाता है, तो एक मामूली सी बात होती है। लेकिन ये नसरीन जो कि उसकी वालदा होती हैं, उसके लिए एक अहम बात होती है और वो उसको अल्लाह की एक नेमत समझ के रखा। सलीम का नाम रखने का मौका आता है तो सलीम ने नसीम को कहा कि बोला कि इसका नाम इस दफ़ा खाला बिल्किस से पूछ लिया जाए, जो कि पिछली दफ़ा इसलिए नाराज़ थी कि उनको सादिया के अकीके गोश्त की सिर्फ दुम भेजी गई थी, और अहमद और मुन्नी की वलाद की खबर तो उनको पड़ोस से मिली। नसीर ने खाला बिल्किस का एहसान तो नहीं लिया, लेकिन अपने दिल में पोशीदा एक नाम असलम अपने बेटे को दे दिया। कहानी आगे चलती है और बरक रफ्तारी से आगे बढ़ना शुरू हो जाती है। और चौथी औलाद के बाद नसरीन से सलीम साहब का रिश्ता, रब्ता, ताल्लुक सब कुछ ख़त्म हो जाता है और नसीम को भी इसका और सलीम साहब अपनी ज़्यादातर वक्त अपनी रंग साजी की दुकान में कलर रंगों से लिपटे हुए और खेलते हुए गुजारते हैं, या रात को अंधेरे में एक ढीले ढाले बड़े से रेडियो को कान से लगाए फरंगी नशरियाती इदारे के बाखबर रहने के चैनल से खबरें सुनते रहते हैं। नसीम भी इन हालात में खुश थी और वैसे भी सलीम साहब के ज़ाहिरी इश्क और असलन जुल्म से आफियत मिल गई थी। असलम जब 8 साल का हुआ, अच्छा कहानी अब 8 साल बाद गुजर गई, तो बड़ी तेज़ी से फास्ट फॉरवर्ड हो गई है। तो असलम जब 8 साल का हुआ तो उसे नसरीन ने स्कूल भेजना चाहा, जिसके लिए इसको सलीम साहब की इजाज़त चाहिए थी और मजबूरन उनको सलीम साहब के साथ कुछ वक्त गुजारना था और इजाज़त लेनी थी, और माली ताउन भी दरकार था, क्योंकि पुराने ज़माने ये बात है जब अमूमन ऐसा ही हुआ करता था, ख़वातीन अपने मियाँ हज़रात से ही बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हुआ करती थी। अच्छा, वैसे जब सलीम और नसीम की एक बहुत अच्छी ताल्लुक़ कायम था, और आगे ये सिर्फ किताब में देखिए क्या लिखा हुआ है, फिलहाल मैं ये नहीं बता सकता। तो नसीम के लिए इस काम के लिए सिर्फ 2-4 दिन या 2-4-5 दिन रात लगते थे, लेकिन अब कुछ और था। नसीम और सलीम के ताल्लुक़ ख़त्म हुए, नसीम और सलीम का ताल्लुक़ भी जो ख़त्म हुआ, 8 साल का अरसा गुजर चुका था, तो ये एक मारका मारने के मुताबिक था। तो नसरीन इस बात में
اس موقع کی تلاش میں تھی کہ جیسے ہی سلیم صاحب کسی دن گھر پہ موجود ہوں اور وہ اس بارے میں بات چلائیں، لیکن یہ موقع نہیں ہوتا۔ تو پھر یہ ایک موقع اچانک مل جاتا ہے، اور کچھ ہوتا ایسا ہے کہ یہ کوئی منگل کا دن تھا جب سلیم صاحب برخلاف توقع مغرب سے پہلے دوپہر میں کیلولہ کرنے گھر پہنچے تھے، اور اپنی صحن میں رکھے ہوئے ایک بہت ہی پرانے، جو کہ جس کو لیا صوفے کی حالت میں لیا گیا تھا اور اب کثرت استعمال سے ایک چٹیل پلیٹ فارم کی طرح ہو گیا تھا، نیند لیٹے تھے، اور ان کے زیر جامہ کا زار بند بھی نیچے لٹک رہا تھا۔ نسرین کو سلیم صاحب کی اس حالت دیکھ کے کافی حیران ہوئی، اور مطلب کچھ ساتھ ایک دم دلان میں اپنے کمرے اور اس کو دیکھ کے حیران رہی، اور کچھ ساتھ تک اچانک کھڑی رہ گئی۔ خیر کچھ دیر بعد اپنی تمام ہمت جمع کر کے اپنے آپ کو نسیم نے سنبھالا اور سلیم صاحب کے پاس آگے بڑھنے لگی۔ جیسے ہی نسیم صاحب سلیم صاحب کے پاس پہنچی تو سلیم صاحب یکایک اٹھے اور سیدھے ہو گئے۔ سلیم، یہ کیا تم چور و چکو کی طرح دبے پاؤں میرے پاس آ رہی ہو؟ کیا ارادے ہیں تمہارے؟ نسیم، کچھ نہیں۔ نسرین کی روح تو گویا ایک دم قبض ہو چکی تھی۔ آپ کب آئے؟ نسیم کی آواز کبھی اس طرح نکلی کہ جیسے کسی مکھیوں کے گول نے اچانک بھن بنانا شروع کر دیا ہو۔ سلیم، ارے کیا بھن بنا رہی ہو؟ بتاؤ کیا کہنا تھا؟ تم کیوں میرے پاس اٹکتی ہو؟ وہ تو ماجد صاحب کے گھر رنگ ہونا تھا، اس لیے میں آج جلدی آ گیا اور تاکہ اس ساتھ میں سامان بھی لے کے آ گیا، اور تم کھڑی میرا وقت برباد کر رہی ہو۔ نسرین شاید اس سیکنڈ کے عدالت سے الٹے قدموں سے کمرے بھاگنے لگی تھی۔ سلیم صاحب اس کی حرکت کو دیکھ کر پہلے زیر لب مسکرائے اور پھر واپس صوفے سے راض ہو گئے۔ رات ڈھلتے ہی نسرین سلیم صاحب کے پہنچ گئے، جو اپنے ریڈیو کو سیل کو زور سے مار رہے تھے، جو کہ ہمارے خاص پاکستانی سٹائل ہے کسی بھی بیٹری کو چارج کرنے کے لیے۔ اور نسیم کو آتے ہی دیکھ کے بولے، دیکھو ابھی کل ہی میں نے اس کو 5 روپے کے سیٹ ڈلوائے اور آج یہ منہ پھر ہلکی سی گر بھی نہیں کر رہا۔ نسرین سے صحیح کہہ رہی ہے، آج کل کچھ خدا خوف نہیں رہا، لوگ سب 2 نمبر چیزیں بیچتے ہیں۔ پھر اچانک خیال سے سلیم صاحب گویا کسی گہری نیند سے جاگے اور شلوار کی جیب میں سے ایک مڑا توڑا کاغذ نکال کے نسیم کے سامنے لگایا ہے۔ سلیم، ارے ہاں یہ تو بتا کہ تم نے بتایا نہیں کہ بلکیس خالہ کا خط آیا تھا۔ نسیم جو کہ دل میں اسلم کے اسکول کی بات کو چلانے کے آگے بڑھانے والی بات تھی، یہ دیکھ کے اس کا منہ فک ہو گیا اور بالکل برداشت نہیں، اور گرتے گرتے بچی، جی خط جی میں نے تو نہیں دیکھا، کیا کہہ رہے ہیں؟ سلیم اوپر سے اس کو، سلیم تو جھوٹ بولتی ہے، تو نے مجھے نہیں بتایا، تو نہیں چاہتی کہ میں بلکیس سے کھایا، اور اپنی زوردار لات نسرین کی طرف اچھال دی۔ نسرین اس برخلاف توقع اس حملے کے بالکل نہیں تھی، اور ایک زور سے آہ کی آواز نکل کر دوہری ہو گئی، اور لیکن نسرین نے سلیم کی ٹانگوں کو لپٹ گئی، اور کوشش کرتے لیکن نسرین نے ٹانگیں نہیں چھوڑی اور کندھوں سے لپٹے سو گئی۔ سلیم صاحب بھی نہ جانے پھر رات کے سویر سو گئے۔ تو حضرات خواتین اور بچے جو بھی ہیں دیکھ رہے ہیں اس کو، تو یہاں تک ہوتی ہے سلیم کی اسٹوری۔ امید ہے آپ کو یہ اچھی لگ رہی ہوگی، ہو سکتا ہے نہ بھی لگ رہی ہو، لیکن آئی ڈونٹ نو، جیسے بھی لگ رہا ہے آپ کی مرضی۔ تو یہ کہانی بڑی انٹرسٹنگ ہے، اور یہ کہانی کافی لمبی ہے۔ آپ کو یہ شاید کسی بھی مشہور چینل کا ڈرامہ بھی لگ سکتا ہے، لیکن یہ ذرا سے الگ ہے۔ تو تھینک یو ویری مچ دیکھنے کا، سننے کا اور محسوس کرنے کا، لک اینڈ فیل جس کو ہم کہتے ہیں کرنے کا۔ تو دیکھتے رہیے، سنتے رہیے، اور اصل کی کہانی آگے بڑھتی ہے۔